बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुछ सीधी सादी बातें, न ट्राइपॉड, न माइक, ना कोई स्टूडियो, लेकिन एक दो बातें जो आमियाना सी बातें हैं। ईरान और अमेरिका की जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में हो रहे हैं, इस पर कुछ हमारे अपने हलक़े क्यों उलझ रहे हैं आपस में, और क्यों इस क्रेडिट को पाकिस्तान की क्रेडिट नहीं तस्वुर करते, नहीं तस्लीम करते, वजह क्या है? मैं दो बातें करूँगा। एक बात तो ये है कि पाकिस्तान ने उस जंग को, जो जंग आलमी जंग होने जा रही थी, उस जंग को एक्सलेट होने से बचाया और उसको कम से कम रुकवाया। कुछ दिनों के लिए रुकवाया, सीज़ फायर करवाया, लेकिन रुकवा दिया। अब ये पाकिस्तान की सरदर्दी नहीं है, ना इसकी कामयाबी नाकामी के साथ पाकिस्तान का कोई लेना देना है, ना उनकी सरदर्दी है पाकिस्तान की। पाकिस्तान ने सिर्फ इतना कर दिया कि दोनों को, अमेरिका और ईरान को, कम से कम इस बात पर कायल कर दिया, और इस बात पर उनको एक किस्म का उनसे ये बात इस पर मजबूर कर दिया कि तुम दोनों आपस में बैठो, बात करो, जो भी तुम्हारी बातें हैं, अमेरिका तुम्हारी जो बातें हैं, ईरान तुम्हारी जो बातें हैं, वो बातें आके एक मेज़ पर, एक टेबल पे बैठकर उसको शेयर करो। अव्वल तो इस बात के लिए वो तैयार नहीं थे, एक दूसरे के ऊपर आग बगोल, मतलब आग के शुगले बरसाए जा रहे थे, तो बैठने के लिए उनके पास टाइम कहाँ था और बैठने के लिए वो तैयार कहाँ थे। पाकिस्तान ने अपनी सफारती और अपनी डिप्लोमेटिक जो ताल्लुकात है, या उसकी जो मतलब काबिलियत है, या उसके लिए वो जो तग-ओ-दव था, वो इस्तेमाल करके दोनों को इस बात पर कायल किया कि तुम बैठो। अच्छा, बैठे कहाँ? कहाँ बैठना है? पाकिस्तान ने फिर यहाँ पे भी तीर मार कर कामयाबी हासिल की कि आओ, हम आपको टेबल प्रोवाइड करते हैं, आओ हमारे पास बैठो, हम आपको बैठने की जगह देते हैं, अमन के साथ हम तमाम सिक्योरिटी, तमाम इंतज़ामात, आप हमारे मेहमान बनकर आओ, टेबल पर बैठो, बात करो, नेगोशिएशन करो अपनी आपस की, आपकी जो बातें हैं उस पे अगर आप मुत्तफ़िक होते हैं, हम भी आपके साथ हैं, हम भी आपके इस चीज़ को एप्रिशिएट करेंगे कि आप दोनों आपस में बैठे और उस नेगोशिएशन करें, और उस नेगोशिएशन में आप किसी नतीजे पर पहुँचे। हम आपको टेबल भी प्रोवाइड करते हैं, हम आपके मेज़बान भी बनते हैं, तमाम चीज़ें हम अपनी सर ले लेते हैं, लेकिन आओ आप बैठो। अब ये पाकिस्तान का काम था, पाकिस्तान ने उनको बिठाने पर मजबूर कर दिया, और फिर पाकिस्तान ने पूरी दुनिया में ये साबित भी कर दिया कि हम सिर्फ सुलह सफ़ाया नहीं कराते, बल्कि सुलह सफ़ाया के साथ-साथ हम उनको टेबल भी देते हैं, मेज़बानी भी हम करते हैं, और पूरी शान और शौकत से हम मेज़बान बनकर उनके सामने खड़े होते हैं, उनके पुश्त पे खड़े होते हैं, और हम एक बिल्कुल गैर जानिबदार होते हैं। हम सिर्फ़ अमन के दाई हैं, हम अमन चाहते हैं, हम सफ़ीर अमन हैं, और वो सफ़ीर अमन का किरदार पाकिस्तान पेश कर रहा है। अब दूसरी बात, यहाँ से मुज़ाकरात कामयाब होते हैं, नाकाम होते हैं, ये पाकिस्तान की सरदर्दी नहीं है, बल्कि पाकिस्तान ने पूरी दुनिया को दिखा दिया कि सुपर पावर जो अपने आप को कहता था, या सुपर पावर को जिसने चैलेंज दिया था, उन दोनों को कम से कम मैंने इस बात पर कायल कर दिया कि तुम आपस में बैठो और बैठकर बात करो, और उनको टेबल दिया, उनकी मेज़बानी की। अब दुनिया पाकिस्तान को मलामत नहीं करेगी, बल्कि दुनिया फिर इन दोनों को मलामत करेगी कि तुम बैठे भी थे, फिर क्या नतीजा तुमने निकाला। अब दोनों की अपने-अपने मफादात हैं। अमेरिका की अपने मफादात है, ईरान की अपनी मफादात है। वो अपने मफादात का कन्फ्लिक्ट नहीं चाहते होंगे, वो उन मफादात को मतलब दोनों एक उस पे मुत्तफ़िक होंगे कुछ नुकात पर, और फिर जाके ये मुज़ाकरात कामयाब या नाकाम होंगे। लेकिन मैं हैरान उन लोगों पर हूँ कि जो पाकिस्तान का क्रेडिट होना चाहिए था, पाकिस्तान को जो क्रेडिट मिलना चाहिए था, और हमें इस पर फ़ख्र होना चाहिए था, हमें सीना चौड़ा करके बात करनी चाहिए होनी चाहिए थी। अब यहाँ कुछ लोग ऐसे हैं कि वो पाकिस्तान की ये कामयाबी उनसे हज़म नहीं हो रही।
بلکہ پاکستان کی چاہتے ہیں وہ لوگ یہ ہے، بلکہ وہ دعائیں کرتے ہیں، وہ سوشل میڈیا پر مطلب ایکٹیو ہیں، سوشل میڈیا کو استعمال کرتے ہوئے اس بات پہ بضد ہیں کہ پاکستان کی یہاں بھی ناکامی ہو اور پاکستان کو یہاں بھی ذلت و خواری اٹھانی پڑے، اور یہ ہمارے پاکستانی لوگ ہیں، کچھ ایسے لوگ ہیں، کچھ ایسے عناصر ہیں، تو ان کو کم از کم سوچنا چاہیے کہ اللہ کے بندو، یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی عزت کی بات تھی کہ اتنی بڑی جنگ کو، جو کہ 40 دن تک جاری رہی اور بہت بڑی جنگ تھی، اس جنگ کو رکوانا، ان کو ٹیبل تک لے آنا، اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان نے کس انداز میں ان کو ٹیبل ٹاک کے لیے مجبور کیا، اور پھر ٹیبل ٹاک کے لیے ان کو فیلڈ مہیا کی، ان کو میدان دیا، تو اس میدان کے لوگ تعریف کر رہے ہیں، پوری دنیا تعریف کر رہی ہیں۔ لیکن اگر تعریف نہیں کر رہے ہیں تو کچھ ہمارے اپنے ایسے لوگ ہیں جو اب بھی پاکستان کو ناکام دیکھنا چاہتے ہیں، اگرچہ اس میں پاکستان کی کوئی ناکامی نہیں ہے، پاکستان کامیاب ہوا ہے، اور ہمیں فخر کرنا چاہیے، اور ہمیں اس بات پر اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے، اگرچہ غربت ہے یہاں پر، یا مہنگائی کا ہم رونا رو رہے ہیں، یا گڈ گورننس کا بھی ہم رونا رو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے یہ عزت پاکستان کے سینے پہ سجایا، اور ہمیں فخر کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے اب سیاسی اختلافات کو یا ان چیزوں کو ہمیں کم از کم بلانا چاہیے، اور پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ پاکستان کی اس عزت کو، اس کریڈٹ کو ہمیں بھی اپنانا چاہیے، اور اس پر ہمیں بھی فخر کرنا چاہیے، نہ کہ ہم دنیا میں جگہ ہنسائی کا سبب بنے۔ انڈیا کو آپ دیکھیں کہ وہ اپنے آپ کو نوچ کے کہا رہا ہے، ان کی میڈیا کو آپ اٹھا کے دیکھیں کہ وہ انڈیا تو اس بات کو تسلیم کر رہا ہے کہ پاکستان نے کریڈٹ لے لیا، پاکستان نے اپنی عزت بڑھائی، پاکستان کا امیج پوری دنیا میں اچھا ہو رہا ہے، وہ تو اس چیز کو نوچ رہے ہیں، وہ تو اپنے آپ کو نوچ رہے ہیں، وہ اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں۔ لیکن پاکستان میں کچھ بیٹے عناصر ایسے ہیں کہ وہ اس کریڈٹ کو نہ خود لینا چاہتے ہیں، نہ پاکستان کو دینا چاہتے ہیں، تو یہ پاگل ہے۔ ان کا میرے خیال سے یہ سلیم العقل نہیں ہے، حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس بات پہ وہ فخر کرتے ہیں، سیاسی اختلافات کو بھول جاتے ہیں، سیاسی اختلافات کو ایک سائڈ پہ رکھ کر اپنی پاکستانیت کو وہ دکھاتے ہیں، اور اس کریڈٹ کو وہ بھی اپنے سینے پہ سجاتے ہیں۔ لیکن ہو سکتا ہے ان کے نصیب میں یہ کریڈٹ نہ ہو سکتا ہے ان کے نصیب میں یہ خوشی نہ ہو۔ بہرحال ہمیں اس وقت اپنے ملک کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، اور اس کریڈٹ کو بحیثیت پاکستانی ہر کسی کو لینا چاہیے، اور اس پر فخر کرنا چاہیے، اور سینہ چوڑا کر کے بات کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی عزت دی کہ بہت بڑی جنگ، جو کہ عالمی جنگ ہونے جا رہی تھی، پاکستان کے کہنے پر، پاکستان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان جنگ کو رکوایا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان نے ان کو ٹیبل بھی مہیا کیا، ٹیبل ٹاک تک ان کو مجبور بھی کیا، فیلڈ بھی دیا، اور سیکیورٹی بھی دی، اور ایک میزبان بن کر ان کے ساتھ وہ سلوک کیا جو مہمان کے ساتھ کرنا چاہیے۔ اب وہ ہمارے مہمان ہیں، وہ آپس میں بیٹھیں، بات کریں، بات بنتی ہے تو بھی صحیح، نہیں بنتی تو بھی صحیح، اس میں پاکستان کی کامیابی دونوں طرح ہے۔ اول تو ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں، لیکن اگر خدا نخواستہ یہ کامیاب نہیں بھی ہوتے تب بھی پاکستان کی کامیابی ہے، کیونکہ پاکستان کوئی فریق نہیں ہے، پاکستان اس میں کوئی فریق نہیں ہے، بلکہ وہ تو ثالث ہے، اور ثالث بھی اس طرح ہے کہ میزبان کی طرح ثالث ہے، وہ تو میزبانی کر رہا ہے۔ اب دو آپس میں فریقین ہیں، وہ آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، ان کا جرگہ ہے، پاکستان میزبان ہے۔ اب یہاں پر بات چیت اگر کامیاب ہوتی ہے تو بھی پاکستان کامیاب ہے، نہیں ہوتی تو بھی پاکستان کامیاب ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔